Today's video lecture deals with Aristotle's poetics. जिस तरह लिटरेचर में क्रिटिसिज्म ज़रूरी है, इसी तरह से क्रिटिसिज्म में एरिस्टोटल की पोएटिक्स। तो पहले हम बात करेंगे कि लिटरेरी क्रिटिसिज्म है क्या। आमतौर पर लफ्ज़ तनकीद से मुराद खामियां तलाश करना या कीड़े निकालना लिया जाता है। अदबी तनकीद से मुराद है अदब का मुतालिया करना, अदब को जांचना और अदब की तशरीह बयान करना। दौर जदीद में अदबी नज़रियात ने अदबी तनकीद को काफ़ी हद तक मुतासर किया है। अदबी नज़रिया दरअसल अदब की फ़लसफ़ियाना बहस है। इसमें अदब के अहदाफ और तरीक़ों पर बहस की जाती है। अदबी तनकीद और अदबी नज़रिया इनका आपस में गहरा ताल्लुक़ है। अदबी नकात ज़्यादातर अदबी नज़रिया निगार नहीं होते। अदबी तनकीद एक फ़र्क मज़मून है और अदबी नज़रिया एक दूसरा मज़मून है। बाज़ औक़ात कुछ अदबी नकाद अदबी तनकीद को अदबी नज़रिए का इतलाक़ तसव्वुर करते हैं। अदबी तनकीद हमेशा अदब पर की जाती है, जबकि अदबी नज़रिया अमूमी या तजरीदी भी हो सकता है। अफलातून और अरस्तू का ताल्लुक़ कदीम यूनान से था। वो अजीम फ़लसफ़ी और स्कॉलर्स थे। उनके तनकीदी नज़रियात को बड़ी कदर की निगाह से देखा जाता है। पोएटिक्स बाय एरिस्टोटल। हु इज़ एरिस्टोटल? एरिस्टोटल को उर्दू में अरस्तू कहा जाता है। वो कदीम यूनान का बहुत बड़ा फ़लसफ़ी था। 385 क़ब्ल मसीह में वो स्तागीरा यूनान में पैदा हुआ और 322 क़ब्ल मसीह कालकिस यूनान में उसकी वफ़ात हुई। मंतक, तनकीद, तिबियात, हयातियात, नफ्सियात, रियाजी, आबादुल तिबियात, रेटोरिक, अखलाकियात और सियासियात अरस्तू के कारहाय नुमायाँ हैं। 17 साल की उम्र में अरस्तू अफलातून की अकेडमी में दाखिल हुआ। 20 साल तक वो अफलातून की अकेडमी से मुंसलिक रहा। पहले उसने वहाँ पर तालीम हासिल की और बाद में वहाँ पढ़ाता रहा। वो अफलातून का होनहार तालिब इल्म था, लेकिन कुछ बुनियादी फ़लसफ़ियाना अमूर पर उसने अपने उस्ताद अफलातून से इत्तेफाक ना किया। इसीलिए 335 में उसने एथेंस के मुकाम पर अलग स्कूल की बुनियाद रखी। जिस जगह उसने स्कूल कायम किया पहले जिम्नेज़ियम था। लोग वहाँ पर एक्सरसाइज के लिए आया करते थे। बाद में ये जगह इबादत के लिए मखसूस की गई और उसे यूनानी देवता एपोलो लीसियस के नाम मंसूब किया गया। फिर जिम्नेज़ियम में तब्दील हुई और उसके बाद फ़लसफ़ियाना बहस मुबासे के लिए इस्तेमाल हुई। इसी जगह पर अरस्तू ने अपना स्कूल कायम किया और उसका नाम लीसियम ही रहने दिया। इसका स्कूल पेरिपेटेटिक स्कूल के नाम से मशहूर हुआ। पेरिपेटोस यूनानी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इसका मतलब है चहलकदमी करना। अरस्तू जब अपने शागिर्दों को फ़लसफ़ा पढ़ाता था तो साथ में चहलकदमी भी किया करता था। 338 क़ब्ल मसीह में अरस्तू ने सिकंदर आज़म को पढ़ाना शुरू किया। वहाँ पर अरस्तू सारी ज़िंदगी दर्स व तदरीस और तसनीफ़ व तालीफ़ से मुंसलिक रहा, अगरचे बाद में उसे जलावतन भी होना पड़ा था। तो अब हम बात करेंगे प्लेटोज़ रिपब्लिक की, क्योंकि एरिस्टोटल की जो पोएटिक्स है उसको तस्नीफ़ किए जाने का मकसद दरअसल प्लेटो को जवाब देना था। प्लेटो ने अपनी रिपब्लिक में शायरी और शायरों से मुतालिक बहुत सारे एतराज़ात उठाए थे। अरस्तू का उस्ताद अफलातून आइडियलिस्ट था। अफलातून के मुताबिक आइडियल वर्ल्ड हकीकी दुनिया है और मटेरियल वर्ल्ड आइडियल वर्ल्ड का अक्स है या रिफ्लेक्शन है या उसकी कॉपी है। अफलातून ने अपनी मायानाज़ तसनीफ़ रिपब्लिक के 3 और 10वें बाब में शायरों के मसले पर बात की। अफलातून का मानना था कि एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ एंड ट्रूथ्स इस मादी दुनिया में नहीं बल्कि आलम बाला पर हैं। शायर अपनी शायरी में मादी दुनिया को मौजू बहस बनाते हैं, लिहाजा वो आइडियल वर्ल्ड की नकल पेश करते हैं। जब शायर मटेरियल वर्ल्ड को शायरी का मौजू बनाते हैं तो वो नकल की भी नकल करते हैं। इसलिए शायर सच और हक से बहुत दूर है। दूसरे शायर तो नकल की नकल करते हैं। ट्रेजिक पोएट्स के बारे में अफलातून लिखता है कि वो नकल की भी नकल करते हैं, इसलिए वो बादशाह और सच्चाई से 3 गुना दूर है। शायरों के साथ उसका दूसरा मसला ये था कि शायर नौजवानों को गुमराह करते हैं, उनके जज्बात को उभारते हैं। इस तरह से नौजवानों की अक्ली सलाहियतें दब जाती हैं
ان کی جو ریزننگ کی فیکلٹی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ ان کی شاعری لفظوں کے ساتھ راگ اور تال کا ایسا تاثر قائم کرتی ہے کہ سننے والا ان کی بات کو سچ سمجھ بیٹھتا ہے۔ شاعری جذبات کو ٹھنڈا کرنے کی بجائے انہیں گرما دیتی ہے، لہٰذا انسانی جذبات انسان پر حکمرانی کرنے لگتے ہیں۔ انسان کی عظمت اور خوشی اسی میں ہے کہ وہ اپنے جذبات پر قابو پائے۔ وہ اپنی ریپبلک 10ویں باب میں مثالی شہر کا ذکر کرتا ہے۔ افلاطون اس نتیجے پر پہنچا ہے کہ شاعری کو مثالی شہر سے نکالنا بہت ضروری ہے۔ افلاطون نے شاعری کو پاگل پن سے منسوب کیا ہے۔ اگرچہ افلاطون نے شاعروں اور شاعری کی بھرپور مخالفت کی، ادب اور شاعری سے متعلق خیالات کے اظہار میں افلاطون نے میمیسس کا تصور پیش کیا۔ ادبی تنقید کی نشوونما میں اسے قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ افلاطون نے میمیسس کی اصطلاح کو مختلف طریقوں سے استعمال کیا ہے۔ اکثر اوقات اسے امیٹیشن کے معنوں میں ہی سمجھا جاتا ہے۔ تو اب ہم بات کریں گے ایرسٹوٹل کی پوئٹکس پہ۔ شاعری اور شاعروں پر اعتراضات کے جواب میں ارسطو نے پوئٹکس لکھی۔ ریسرچرز کے مطابق یہ 335 یا 330 قبل از مسیح میں منظر عام پر آئی۔ پوئٹکس لیکچرز کی صورت میں ہے۔ یہ واضح نہیں کہ یہ لیکچرز ارسطو نے کسی شاگرد نے نقل کیے یا پھر ارسطو نے خود اپنے شاگرد کی رہنمائی کے لیے ترتیب دی ہے۔ لیکچرز کی صورت میں یہ نوٹس نامکمل ہیں۔ ان نوٹس کی ترتیب سے ماہرین کا اندازہ ہے کہ یہ شائع ہونے کے لیے نہیں تھے۔ ارسطو ریئلسٹ تھا جبکہ اس کا استاد افلاطون آئیڈیلسٹ تھا۔ ارسطو کے نزدیک یہ دنیا حقیقی دنیا ہے، یہ کسی دنیا کا عکس نہیں، اس لیے وہ شاعری کو اصل کی نقل مانتا ہے۔ پوئٹکس سے قدیم فلسفے میں ادبی تنقید کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ یوں ارسطو نے شعر و ادب کی وکالت کی اور افلاطون کے اعتراضات کا ازالہ کیا۔ ارسطو کے نزدیک شاعری معاشرے کے لیے فائدہ مند ہے۔ شاعری کے حوالے سے ارسطو نے کہا کہ جتنا زیادہ کوئی نقل کرتا ہے وہ اتنا ہی اچھا انسان بنتا ہے۔ شاعر صرف چیزوں کی نقل نہیں اتارتا بلکہ انہیں ویسا ہی پیش کرتا ہے جیسا کہ انہیں ہونا چاہیے۔ شاعر چیزوں کو حقیقت کے قریب تر لاتے ہیں۔ ارسطو نے شاعری اور تاریخ میں فرق بیان کیا۔ شاعری تاریخ سے زیادہ اہم اور فلسفیانہ ہے۔ ارسطو نے ٹریجڈی کو شاعری کی سب سے اعلیٰ صنف قرار دیا۔ افلاطون فن اور ادب کو سماجی اور سیاسی تناظر میں دیکھتا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ فن اور ادب کو سیاسی، سماجی اور اخلاقی معیار پر جانچا جانا چاہیے۔ اس کے برعکس ارسطو نے فن اور ادب کو سیاست، نظریہ اور اخلاقیات سے الگ پیش کیا۔ ارسطو کے نظریہ لٹریری امیٹیشن میں کیتھارسس کی اصطلاح بڑی اہم سمجھی جاتی ہے۔ کیتھارسس پر ہم ایک الگ ویڈیو بنائیں گے۔ واٹ از دا پوئٹکس آل اباؤٹ؟ ارسطو کی پوئٹکس 4ویں صدی میں منظر عام پر آئی۔ ادب کی دنیا میں اسے پہلا تنقیدی مقالہ تسلیم کیا جاتا ہے۔ اس میں مصنف نے سائنسی بنیادوں پر ادب کا جائزہ پیش کیا ہے۔ اس کی بدولت شاعروں، ادیبوں اور ناقدوں کو نئی سوچ عطا ہوئی۔ پوئٹکس بنیادی طور پر ٹریجڈی کے گرد گھومتی ہے۔ پوئٹکس 26 ابواب پر مشتمل ہے۔ اس کا کچھ حصہ کھو گیا۔ جو حصہ بچا ہے اسے ہم 6 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ پہلے 5 ابواب میں ارسطو نے شاعری کی ابتدا اور ٹریجڈی اور کامیڈی کے ارتقاء، ساخت اور اہم اجزاء بیان کیے ہیں۔ ابواب 6 to 19 میں خصوصی طور پر ٹریجڈی کی تعریف، پلاٹ، کریکٹر اور عناصر بیان کیے ہیں۔ ابواب 20 to 22 ڈکشن سے متعلق ہیں۔ باب 23 نیریٹو پوئٹری سے متعلق ہے اور اس کا ٹریجڈی سے موازنہ پیش کرتا ہے۔ ابواب 24 اور 26 ایپک پوئٹری کے لیے مختص ہیں اور اس کا ٹریجڈی کے ساتھ موازنہ کرتا ہے۔ باب 25 میں ارسطو نے شاعری سے متعلق تنقیدی مسائل اور قواعد وضع کیے ہیں۔ پوئٹکس کے سلسلے میں ہم اگلے ویڈیو لیکچرز میں اور تفصیل کے ساتھ بات کریں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔